बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम में खुश आमदीद कहते हैं। आज लॉन्ग मार्च के हवाले से इमरान खान साहब ने दो जो पॉइंट हैं या डिस्ट्रिक्ट्स हैं वहाँ पे उन्होंने आज खिताब किया। एक जड़ेवाला के अंदर पीटीआई के जो वर्कर्स थे उनको इकट्ठा किया गया था लॉन्ग मार्च के सिलसिले में, और दूसरा जो है मंडी बहाउद्दीन के अंदर एक बड़ा जो है वो इज्तिमा वहाँ पे देखने में आया है। और ये सिलसिला जो है इमरान खान साहब के ऊपर जब कातलाना हमला हुआ था तो उन्होंने कहा था कि वो खुद जो है रोज़ाना की बुनियाद के ऊपर बाकी लीडरशिप जो है वो लीड करेगी इस लॉन्ग मार्च को। मुख्तलिफ शहरों के अंदर जो है वहाँ से होते हुए वो रावलपिंडी में तकरीबन 1.5 हफ्ते के दौरान जो है वो पहुँचेंगे, लेकिन वो खिताब करेंगे। आज भी उनका जो खिताब था वो हुकूमत के ऊपर उन्होंने हमले किए और हुकूमत को शदीद तनकीद का निशाना बनाया। खासकर जो शरीफ ख़ानदान है, वज़ीर आज़म पाकिस्तान नवाज शरीफ साहब जो लंदन में बैठे हुए हैं, उनको शदीद तनकीद का निशाना बनाया और उन्होंने कहा है जी कि इलेक्शन जो है वो फरार चाहते हैं। पीडीएम वाले खासकर पीएमएलएन जो है, शरीफ ख़ानदान जो है, नवाज शरीफ, और वो लंदन में बैठ के पाकिस्तान के अहम फैसले जो हैं खासकर आर्मी चीफ के हवाले से जो हैं वो फैसले लंदन में बैठ के कर रहे हैं। दूसरी जानब हमने देखा है कि पीटीआई जो है वो आज लाहौर, कराची, कोयटा, पेशावर की जो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान की रजिस्ट्रीज हैं वहां पे जाके उन्होंने एप्लीकेशन जो हैं वो चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान को सबमिट की हैं और 3 अहम नुकात जो हैं उसके ऊपर वो चाहते हैं कि सुप्रीम कोर्ट जो है और चीफ जस्टिस साहब जो हैं वो कार्रवाई करें। एक तो इमरान खान साहब की जो FIR है जिसके अंदर उन्होंने नॉमिनेट किया था वज़ीर आज़म पाकिस्तान को, वज़ीर दाखिला को और एक सिक्योरिटी के आम शख्सियत को, वो चाहते हैं कि वो FIR जो है उनके ऊपर जो हमला हुआ वज़ीराबाद में उसके मुताबिक होना चाहिए। दूसरा जो है आज़म स्वाति साहब को जो बकौल PTI के और बकौल आज़म स्वाति साहब के कि उनको जो कस्टडी के अंदर तशद्दुद का निशाना बनाया गया उसकी भी जो है वो तहकीकात होनी चाहिए। और तीसरा जो है अरशद शरीफ के कत्ल के हवाले से वो ये कहते हैं कि एक जुडिशल कमीशन जो है वो कायम किया जाना चाहिए सुप्रीम कोर्ट की सरबराही में और उनके नीचे। इसी तरह हमने देखा है कि आज जो PTI है उस इमरान खान साहब के खिलाफ जो तोशाखाना का फैसला आया था उस हवाले से आज इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने ट्रायल कोर्ट को रेफरेंस भेजा है और उन्होंने कहा है कि इसके ऊपर जो है वो मुकदमा जो है वो चलाया जाए। और जाहिर है कि ट्रायल कोर्ट के अंदर फिर इसमें इमरान खान साहब को भी बुलाया जाएगा और इसके ऊपर इन्वेस्टिगेशन जो है उसको आगे चलाई जाएगी। किस हद तक इमरान खान साहब की जो इलेक्टोरल जो प्रोसेस है उनका जो सियासत है वो उसके ऊपर असरअंदाज मनफी तौर पे असरअंदाज हो सकती है, ये आने वाले दिन बताएंगे। और अरशद शरीफ के हवाले से जो उनकी टॉप्सी की गई थी, पोस्टमार्टम किया गया था, उसकी रिपोर्ट आज लवाहिकीन को यानी उनके ख़ानदान को जो है वो फराम कर दी गई है। और बकौल उनकी वकला के वही रिपोर्ट क्या कल जब इस्लामाबाद हाई कोर्ट के अंदर सबमिशन की जाएगी तो वही रिपोर्ट होगी जो आज मीडिया में भी जो चल रहा है कि तकरीबन 12 ऐसे निशानात जो हैं वो सामने आए हैं उनकी जिस्म के ऊपर, बॉडी के ऊपर, जिसमें तशद्दुद जो है वो ज़ाहिर होता है। यानी उनको कत्ल करने से कबल जो है उनके ऊपर शदीद तशद्दुद जो है वो किया गया। आज जो इमरान खान साहब ने जो खिताब किया है लॉन्ग मार्च वालों को, उनमें 2 अहम नुकात थे। एक तो उन्होंने ये कहा है कि नवाज शरीफ साहब जो हैं वो इलेक्शन से भाग रहे हैं ताकि उनको नाकामी नज़र आ रही है, इस वजह से वो इलेक्शन से भाग रहे हैं। और आर्मी चीफ के हवाले से भी उन्होंने दोबारा से बात की है कि लंदन में बैठ के फैसले हो रहे हैं। उन्होंने क्या कहा ये आपको पहले हम सुनाते हैं। लंदन में मफरूर कन्विक्ट हुआ है, सजा याफ्ता है, और वो फैसला ये कर रहा है कि इलेक्शन, क्योंकि इलेक्शन में वो हार जाएगा इसलिए इलेक्शन नहीं करवाने। आज हमारा सारा मुल्क के तबाह कर रहा है, तबाही की तरफ धकेल रहा है अपने आप को बचाने के लिए। तो ये बैठ के जो कि अब लंदन के अंदर इस मुल्क के मुस्तकबिल का फैसला कर रहे हैं, ये बैठ के फैसला कर रहे हैं कि आर्मी चीफ कौन बनेगा। जी नाज़रीन, इमरान खान साहब की जो आज का खिताब था वो आपने सुना, और इसका जवाब जो है ख्वाजा आसिफ जो डिफेंस मिनिस्टर हैं, PMLN के मरकजी रहनुमा हैं, उन्होंने एक तो आज नेशनल असेंबली के अंदर खिताब किया
اور نیشنل اسمبلی کے خطاب کے اندر انہوں نے ان تمام جو الزامات ہیں عمران خان صاحب کے، اور جو ایک انٹرویو انہوں نے فائنینشیل ٹائم کو دیا ہے، اس حوالے سے انہوں نے کہا ہے کہ آج عمران خان جو ہیں وہ اپنے اس بیانیے سے، وہ سائفر کا جو ایک انہوں نے ایک جھوٹا بیانیہ گڑا تھا، اس سے وہ بھاگ رہے ہیں، اور اب وہ کہتے ہیں جی کہ امریکہ کا اب آئندہ کے لیے ہم نے نام نہیں لینا، امریکہ جو ہے وہ اس سارے پروسیس سے پیچھے رہ گیا ہے، اور آئندہ اگر وہ وزیر اعظم بنے تو وہ امریکہ کے ساتھ اچھے تعلقات بنائیں گے۔ اور ساتھ ہی ساتھ انہوں نے کچھ اور بھی عمران خان صاحب کے حوالے سے باتیں کی، وہ بھی میں چاہوں گا کہ آپ کے سامنے رکھیں۔ بھائی اگر تھانہ کوسار میں ایف آئی آر درج نہ ہو، آپ کی سیکریٹریٹ کے تھانے میں نہ گرد، تو ہم سے غلط جائز ہے بالکل آپ کا۔ اگر پرویز الہی صاحب جو ہے محترم، ان کی آپ کی مرضی کے مطابق ایف آئی آر وہاں پہ درج نہیں کرتے، اور آج تک کسی ملزم کو عدالت میں پیش نہیں کیا گیا، اور جس شخص نے اس ملزم کو پکڑا وہ اپنے بما خاندان کے مہمان ہے پنجاب حکومت کا، آج مجبوراً جو ہے ویڈیو بنا کے جو ہے اپنے زخموں کی جو ہے وہ تصویر جو ہے سوشل میڈیا پہ چڑھائی ہے۔ ابھی تک جو ہے یہ فیصلہ نہیں ہو سکا، 6 گولیاں لگی ہیں، 4 لگی ہیں، 2 لگی ہیں، یہ فیصلہ نہیں ہو سکا۔ اللہ تعالیٰ زندگی تندرستی دے ان کو، کسی کے ساتھ بھی یہ حادثہ نہ ہو۔ ہم نے تب بھی مذمت کی تھی، آج بھی مذمت کرتا ہوں، لیکن اس ملک کی قسمت کے ساتھ نہ کھیلا جائے۔ جی ناظرین، آپ نے عمران خان صاحب کی اور خواجہ آصف کی جو ہے وہ ساؤنڈ بائٹ سنی ہے، اس حوالے سے ہم گفتگو کریں گے آج کے پروگرام میں، لیکن پہلے لیں گے ایک شارٹ بریک۔ واپس آئیں گے تو ہمارے ساتھ موجود ہوں گے ایڈوکیٹ جنرل پنجاب جناب احمد اویس صاحب۔ ناظرین، ہمارے ساتھ موجود ہیں احمد اویس صاحب، سینئر ایڈوکیٹ سپریم کورٹ آف پاکستان، اور آپ ایڈوکیٹ جنرل ہیں پنجاب کے۔ بہت شکریہ احمد اویس صاحب، آپ نے ہمیں ٹائم دیا۔ آج پی ٹی آئی جو ہم نے دیکھا ہے کہ کراچی، لاہور، پشاور اور کوئٹہ کی جو سپریم کورٹ آف پاکستان کی رجسٹریز ہیں، وہاں پہ جا کے انہوں نے اپلیکیشن دائر کی خان صاحب کی کے اوپر جو قاتلانہ حملہ ہوا ہے اس کے ایف آئی آر کے حوالے سے آلریڈی ایک ایف آئی آر جو ہے وہ درج ہو چکی ہے۔ نیچرلی نہ عمران خان صاحب اس سے خوش ہیں یا مطمئن ہیں، نہ پی ٹی آئی کی لیڈرشپ۔ سو ڈو یو تھنک کہ سپریم کورٹ آف پاکستان اور چیف جسٹس صاحب جو ہیں، جس طرح سے ان سے ایک ریلیف مانگی جا رہی ہے، وہ اس حوالے سے کوئی ڈائریکشن دے سکتے ہیں کہ جس قسم کی ایف آئی آر وہ درج کروانا چاہتے ہیں، جو نام انہوں نے آئیڈینٹیفائی کیے تھے، اس قسم کی ایف آئی آر جو ہے وہ درج ہو سکتی ہے پھر؟ جی دیکھیے، ایف آئی آر کے درج ہونے میں کوئی قباحت نہیں ہے، قانون جو ہے وہ کوئی رکاوٹ پیدا نہیں کرتا۔ اس کے بعد انویسٹیگیشن ایک دوسرا سٹیج ہے، لیکن یہاں پہ جو معاملہ ہے وہ تو رجسٹریشن آف ایف آئی آر کا ہے۔ تو کمپلیننٹ جن کے اوپر قاتلانہ حملہ ہوا ہے، دیکھیے یہ ایسیسینیشن کا جو اٹیک ہوا ہے ان کے اوپر، یہ عمران خان کے اوپر جو چیئرمین ہیں پی ٹی آئی کے، ان کے اوپر ہوا تھا انڈاؤٹڈلی، اور اس میں ایک بے گناہ شہید ہوا اور بہت سارے زخمی بھی ہوئے اس کے اندر۔ تو عمران خان اگر چاہتے ہیں، اگر وہ جن کے اوپر یہ حملہ ہوا ہے، اگر وہ ایک کمپلینٹ لکھ کر دے رہے ہیں تو اصولاً تو اس کے اوپر ایف آئی آر ہونی چاہیے۔ یہ اس کے بعد کی بات ہے کہ اس کی انویسٹیگیشن کہاں ہوگی، کیسے ہوگی، لیکن کمپلینٹ ایف آئی آر کے متعلق تو کوئی کسی قسم کی ایسا قانون نہیں ہے کہ وہ ان کو جو ہے کمپلیننٹ جو ہے اس سے یہ پوچھا جائے کہ تم نے کس کا نام دینا ہے، کس کا نہیں دینا، یہ ان کا پریروگیٹو ہے۔ وہ محسوس کرتے ہیں جو کچھ ہوا یا جو ان کے خدشات ہیں، انہوں نے ایک اپنے خدشات کا اظہار اگر ایک کمپلینٹ میں کیا ہے تو اس کے بعد اٹ از اپ ٹو دی انویسٹیگیشن کہ وہ وہاں کہاں تک پہنچے گی اور کیا اس میں وہ ڈیٹیل لے کر سامنے آئیں گے، اور اس کے بعد اس کا پھر ایک جو ہے وہ مکمل ہو جائے گا تو ایک ٹرائل شروع ہوگا جس میں ایویڈنس از ریکوائرڈ آلسو۔ انویسٹیگیشن سٹیج کے اوپر بھی ایک پریما فیسی ایویڈنس کی ضرورت ہوتی ہے جس کے بیس کے اوپر ٹرائل جو ہے وہ اس کے لیے اس کو رائٹ کیا جاتا ہے، وہ پولیس رپورٹ دائر کی جاتی ہے عدالت کے اندر۔ تو یہ ایک طریقہ کار ہے، اس میں کوئی رکاوٹ نہیں ہے قانونی اعتبار سے کہ ایف آئی آر میں وہ کمپلیننٹ کون سا نام دے اور کون سا نام نہ دے۔
کیا یہ اور یہاں پہ یہ صورتحال جی پلیز یہاں پہ یہ صورتحال ہوئی ہے جی، یہاں پہ یہ صورتحال ہے کہ سپریم کورٹ نے ایک بینچ، لارجر بینچ میں، پچھلے ہفتے کی بات ہے، اس میں ان کے لارجر بینچ نے، جس میں چیف جسٹس جس کو پریزائڈ کر رہے تھے، انہوں نے یہ کہا، بلایا آئی جی پولیس کو اور ان سے کہا کہ بھئی 4 دن گزر چکے ہیں یہ واقعہ ہوئے اور ابھی تک جو ہے اس کی ایف آئی آر رجسٹر نہیں ہوئی، اور حقیقت یہ ہے کہ فیڈرل گورنمنٹ کے دباؤ کے پیش نظر آئی جی پولیس نے، ڈسپائٹ دا فیکٹ کہ چیئرمین پی ٹی آئی نے جن کے اوپر قاتلانہ حملہ ہوا، انہوں نے لکھ کے ایک کمپلینٹ دی کہ بھئی میری ایف آئی آر رجسٹر کرو، اور وہ انکاری تھے، نہیں کر رہے تھے، اور یہی وجہ ہے کہ گورنمنٹ آف پنجاب نے ایک باقاعدہ کیبنٹ میٹنگ میں ان کے خلاف یہ عدم اعتماد کرتے ہوئے کہا کہ جی ہمیں اعتماد نہیں ہے ان آئی جی کے اوپر، ان کو بدلا جائے، اور ابھی جو جو لک آفٹر چارج جو ہے وہ ایک اور ایڈیشنل آئی جی کو دے دیا گیا ہے۔ کیا یہ اپلیکیشن جو سپریم کورٹ میں جمع کرائی گئی ہے، یا جو درخواست ہے ایف آئی آر کی، یہ ہائی کورٹ میں پہلے نہیں جانا چاہیے تھا؟ لاہور ہائی کورٹ ہو یا اسلام آباد ہائی کورٹ؟ چونکہ پنجاب میں ہو تو لاہور ہائی کورٹ وڈ ہیو بین اپروپریٹ فورم کے، وہاں پہ جا کے پلی لی جاتی کہ جی اس طرح کی ایف آئی آر ہمیں جمع کرانی ہے۔ یہ اب میں نے کیونکہ وہ کنٹینٹس دیکھے نہیں ہیں، وہ اپلیکیشن کس کیپیسٹی میں ہے، کیونکہ وہ ایک انہوں نے اس دن جب یہ عدالت نے، سپریم کورٹ کے لارج بینچ نے جب یہ آرڈر کیا تھا تو انہوں نے یہ کہا تھا اس میں کہ ہم اگلے ویک میں ایک جوڈیشل ایکٹیویزم کا ایک بینچ بنے گا اور وہ پھر ان معاملات کو دیکھے گا، تو شاید اس کے پیش نظر یہ بات جو ہے سپریم کورٹ کے نوٹس میں لائی جا رہی ہے کہ آپ کے حکم کے پیش نظر ایک ایف آئی آر تو ہوئی ہے، لیکن وہ ایف آئی آر اس طریقے سے ہوئی ہے کہ کمپلیننٹ کو بالکل اگنور کر دیا گیا ہے، جن کے اوپر اٹیک ہوا ہے، جو زخمی ہوئے ہیں اور ان کے رفقا زخمی ہوئے ہیں، وہاں پہ ورکر جو تھے کچھ اور لیڈر جو تھے وہ زخمی ہوئے ہیں، پھر اس کے ساتھ ایک انوسینٹ جو ہے وہ شہید بھی ہو گیا، تو یہ ساری باتیں سپریم کورٹ کے نوٹس میں لائیں گے کہ جناب یہ کس طرح سے یہ ایک قانون کا غلط استعمال کیا جا رہا ہے، ایک جس بندے کے اوپر اٹیک ہوا ہے اور وہ ایز چیئرمین وہ کہہ رہے ہیں کہ جی یہ میری کمپلینٹ ہے، یہ میں رجسٹر کروانا چاہتا ہوں، تو اس کی بات کو اگنور کیا جاتا ہے بالکل۔ تو اس وجہ سے میرا خیال میں یہ ریزن جو ہوگا وہ پیش نظر ہوگا جس کی بنیاد کے اوپر وہ سپریم کورٹ میں پٹیشن دائر کی گئی ہے۔ احمد اویس صاحب، آج لاہور ہائی کورٹ میں بھی اور اسلام آباد ہائی کورٹ کے اندر بھی، یہاں پہ تو خیر وہ اجازت نامے کا سارا مسئلہ آپ کی مطلب پی ٹی آئی کے جو ایم این ایز ہیں اور پارٹی کے جو لیڈرز ہیں وہ گئے ہوئے ہیں کہ جی اجازت دی جائے یہاں پہ وہ کرنے کی، ایک اجتماع کرنے کی، یا لانگ مارچ جو آ رہا ہے جس کے اوپر ابھی تک تو خیر فیصلہ نہیں ہوا۔ 17 کو یہاں پہ اسلام آباد ہائی کورٹ نے جو ہے آئی جی سے کہا ہے کہ وہ جواب دیں۔ پنجاب میں بھی کچھ بزنس کمیونٹی نے اور یہاں پہ بھی بزنس کمیونٹی نے اب روڈ بند کرنے کے حوالے سے اور لانگ مارچ اور اس چیزوں کے حوالے سے کچھ پی ٹی آئی کے خلاف جو ہے وہ اپلیکیشنز دی ہوئی تھی، تو وہ کیا پی ٹی آئی جو ہے وہ اس کو کیسے ڈیفینڈ کرے گی؟ پی ٹی آئی بڑے اسٹرانگلی اس کو ڈیفینڈ کرے گی، اور ہم نے تو ایز ایڈوکیٹ جنرل تو میں نے جو ہے وہ گورنمنٹ کا نقطہ نظر جو ہے وہ پیش کیا اور کہا کہ ہم پوری طرح سے یہ جو خدشات ہیں کسی قسم کے بھی، ہم پولیس کے لا اینڈ آرڈر سچویشن کو پوری طرح کور کریں گے اور اس کو انشور کریں گے کہ یہ ایک پیسفل مارچ جیسے ہو رہا ہے یہ پیسفل مارچ ہی رہے اور کوئی انٹورڈ جو ہے انسیڈنٹ یا ایسی بات نہ ہو جیسے اچانک پہلے بھی ایک پلانڈ طریقے سے جس طریقے سے یہ حملہ کیا گیا تھا، اب تمام اور اس بات کو کور کیا جا رہا ہے اور تمام جو ایجنسی ہیں وہ جو ایٹ دی ڈسپوزل آف دی پروونشل گورنمنٹ ہے وہ پوری طرح سے احتیاط کر رہی ہیں تاکہ یہ ایک پیسفل ہو، اور یہ کوئی رکاوٹ پیدا نہیں کر رہے ہیں، نہ کسی ایک چیز کو نقصان نہیں پہنچائے، ایک گملہ تک نہیں ٹوٹا ہے، ایک کسی دکان کے کوئی ایک شیشہ نہیں ٹوٹا۔ لیکن پچھلے ہفتے آپ کو معلوم ہے کہ جی پچھلے ہفتے جو آمد و رفت تھی خاص کر اسلام آباد کی انٹری پوائنٹس کے اوپر، راولپنڈی کے اندر، راولپنڈی ڈویژن کے اوپر، موٹر وے کے اوپر،
وہ تو آپ کو معلوم ہے کہ دیٹ واز بلاکڈ، اس کو تو بلاک کیا گیا ہے، اور اس سے لوگوں کو تکلیف بھی ہوئی. الٹیمیٹلی پی ٹی آئی کی لیڈرشپ نے یہ فیصلہ کیا کہ ہم اس فیصلے کو واپس لیتے ہیں، یہ روڈوں شوڈوں کو بلاک کرنے، احتجاج کرنے کے حوالے سے. سو لوگوں کو تکلیف تو ہوئی ہے، یہ اس میں یہ تو آپ کو بھی معلوم ہے. دیکھیے نا، اگر چند دیکھیں آپ پاکستان کی آبادی کو سامنے رکھیے، پاکستان کے عوام کی مشکلات کو سامنے رکھیے، تو یہ بہت کم لوگ ہیں جن کو تکلیف ہوگی، اور بہت زیادہ لوگ ہوں گے جو اس پروٹیسٹ سے وہ مستفید اس طریقے سے ہوں گے کہ گورنمنٹ پی ٹی آئی کا جو یہ پروٹیسٹ ہے، وہ پروٹیسٹ جو ہے اس کی بنیاد کیا ہے؟ دیکھنا تو یہ ہے، اس کی بنیاد جو ہے کہ آپ نے یہاں پہ حکومت جو فیڈرل گورنمنٹ ہے، انہوں نے بالکل اس بات کا خیال نہیں کیا کہ اکنامک کلیپس ہو رہا ہے ملک کا، لا اینڈ آرڈر سچویشن خراب ہو رہی ہے، اور صرف اپنی ایک جو ہے ایک فالس ایگو جو ہے اس کو مد نظر رکھ کے اگر پارٹیز جو ہیں اس انداز میں چلیں کہ جی ہم نے اپنا ایک اسکور وننگ کرنی ہے، تو ملک کا نقصان کتنا زیادہ ہے اس کے ساتھ. آپ دیکھیے کہ جس وقت یہ حکومت جو ہے بدلی ہے فیڈرل گورنمنٹ، تو اس وقت کے فارن ایکسچینج کے ریزرو کتنے تھے، اور آج دیکھیے کہ ہم بالکل آن دی ورج آف بینکرپسی ہیں. یہ بڑی خطرناک صورتحال ہے. اس کا یہ ادراک جو ہے یہ حکومتوں کو کرنا چاہیے خاص طور پہ. اور جو ہے پنجاب حکومت کا تو یہاں اتنا ہی کام ہے کہ وہ لا اینڈ آرڈر سچویشن کو کنٹرول کریں اور کسی ایسا انٹوورڈ انسیڈنٹ نہ ہو، اور پیسفلی یہ مارچ جو ہے جو حق ہے آرٹیکل 15 اور 16 کو کانسٹیٹیوشن کے سامنے رکھیں. اچھا احمد عویس صاحب، مجھے ایک تو مجھے یہ بتا دیں کہ ایف ٹی کا جو انٹرویو ہے فائنینشیل ٹائمز کا، اس کو کافی زیادہ جو ہے حکومت کی جو اتحادی ہیں یا حکومت خود جو ہے اس کو کافی زیادہ اٹھا رہی ہے کہ خان صاحب نے یہ کہہ دیا جی کہ مجھے امریکہ کے ساتھ اب کوئی مسئلہ نہیں ہے، اور میں پاور میں آؤں گا تو دوبارہ سے ان کے ساتھ ایک اچھے دوستانہ تعلقات قائم کروں گا، اور اگر ماضی میں کچھ ہوا بھی ہے تو امریکہ کی اس میں غلطی نہیں ہے، پاکستان کے حکمرانوں کی غلطی ہے. سو وہ یہ اس پرائے میں لے رہے ہیں کہ عمران خان نے ایک بہت بڑا ٹرن لیا، لوگوں کو سائفر کے اوپر لگا کے جھوٹ بولا، اور اب وہ اس سے وہ کہتے ہیں جی میں اب یہ سارا سائفر ان ساری چیزوں ہم بہت آگے نکل آ چکے ہیں. سو ہی ہیز بین مس لیڈنگ دا نیشن. کیا کہیں گے؟ نہیں بالکل بھی نہیں. میرے خیال میں یہ بالکل ایک مس نارم ہے. اس بات کو یوں سمجھ لینا کہ اس میں کوئی جو ہے یہ ایک ان کا سٹانس غلط تھا، کیونکہ یہ تو جس وقت سیکیورٹی کاؤنسل کی میٹنگ ہوئی ہے یہاں پہ ہائر لیول کی، اس کے اندر بھی یہ ریکارڈ کے اوپر آئی تھی کہ یہ انٹرفیئرنس ہے، کانسپریسی نہیں ہے. تو انٹرفیئرنس جو ہے وہ موٹیویشن کے بغیر تو نہیں ہوتی ہے. جو انہوں نے ایک اپنا جو ہے اصل میں یہاں پہ آپ کو دیکھنا پڑے گا کہ اس وقت سچویشن کیا ہوئی پڑی ہے، انٹرنیشنلی کیا سچویشن ہے، پاکستان کہاں فال کرتا ہے، نئی گروپنگ جو ہے وہ کس انداز کی ہو رہی ہے، نئی گروپنگ جس میں ایک نیا فیز آف کولڈ وار جو ہے وہ شروع ہو رہا ہے، اور اس کے اندر پاکستان نیوکلیئر وتھ اسٹرانگ آرم فورسز پاکستان از ناٹ ایکسیپٹیبل ٹو دا نیو بلاک اینڈ پرٹیکولرلی ٹو انڈیا، کیونکہ انڈیا ایسپائر کر رہا ہے کہ وہ اب ساؤتھ ایشیا کا ایک منی سپر پاور بن کے سامنے آئے اور پاکستان کا ایک سیٹلائٹ ہو، اور اس کے لیے وہ پاکستان کو اکنامیکلی اینڈ ملٹریلی کمزور کرنا چاہتے ہیں. یہ ہے جو جس کے پیچھے یہی تو گورنمنٹ کہتی ہے کہ عمران خان صاحب ان کے اعلی کار بن رہے ہیں، اسکینڈلائز کرتے ہیں انسٹیٹیوشنز کو، پاکستان کی سیکیورٹی. گورنمنٹ دیکھیں نا، گورنمنٹ کن کی ہے؟ آپ یہ دیکھیں نا، یہ گورنمنٹ کہنے والے لوگ کون ہیں جو نیشنل سیکرٹ ایکٹ کو بھی جو ہے پاکستان سیکرٹ ایکٹ کو بھی مد نظر نہیں رکھتے. اوتھ لیا ہوا ہے انہوں نے، اور جا کے ایک کانوکٹ کے ساتھ بیٹھ کے مشورے کرتے ہیں، اور سارے اسٹیٹ سیکرٹ اس کے سامنے بتائے جاتے ہیں اس کو. یہ گورنمنٹ ہے. اس گورنمنٹ کو آپ کہیں گے کہ کوئی کریڈیبلٹی ہے ایسی گورنمنٹ کی؟ یہ کتنا بڑا تضاد ہے. تمام انہوں نے، آپ دیکھیے جو آپ نے کبھی دیکھا کہ پاکستان کا جو آئین ہے اس کے تحت اوتھ میں کیا لکھا ہے کہ آئی ول ناٹ لیٹ مائی پرسنل انٹرسٹ ٹو انٹرفیئر مائی آفیشیل فنکشننگ اور ورکنگ. اور اس کے باوجود آپ دیکھیے تمام ون آفٹر دی ادر ان کے تمام ایکٹ ان دی پارلیمنٹ، ان کی نئی لیجسلیشن، ان کی امینڈمنٹ ان دی ایکٹ انیکٹمنٹ کی جو انہوں نے کی ہیں، وہ تمام کے تمام جو ہے وہ پرسنلائز ہیں، پرسن اسپیسیفک ہیں.
बहुत इसमें शुक्रिया, कोई बहुत नेशनल शुक्रिया इंटरेस्ट नहीं है। जी, बहुत शुक्रिया। अहमद अवैस साहब, एडवोकेट जनरल पंजाब, नाज़रीन हमारे साथ मौजूद थे। यहाँ पे एक शॉर्ट ब्रेक लेंगे, वापस आगे प्रोग्राम को आगे बढ़ाते हैं, हमारे साथ रहिएगा। वेलकम बैक नाज़रीन। अरशद शरीफ शहीद के हवाले से 3 डेवलपमेंट्स जो है वो आज सामने आई हैं। सबसे पहले तो ये है कि एक हमारी जो तहकीकाती टीम जो है, जो इंटीरियर मिनिस्ट्री ने कायम की थी, गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान ने, जो पहले कीनिया से होकर आई है, वो अब 4 रोज के लिए दुबई पहुंच चुकी है और वहां पे भी इस हवाले से जो कत्ल किया गया अरशद शरीफ का, उसकी तहकीकात करेगी। दूसरी डेवलपमेंट यह है कि पीटीआई ने आज चारों जो सूबाई कैपिटल्स हैं या मेन सिटीज हैं हमारे, जैसे कराची है, लाहौर है, कोयटा, पेशावर है, वहाँ की सुप्रीम कोर्ट की रजिस्ट्री में उन्होंने दरख्वास्त जो है वो दायर की है। उसमें इमरान खान साहब के कतलाना हमले के हवाले से जिक्र है कि उसकी तहकीकात जो है सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस साहब जो हैं वो खुद करवाएं, और साथ ही उन्होंने आजम स्वाति साहब के हवाले से भी उन पे जो तशद्दुद किया गया है उसको भी मेंशन किया। और तीसरा जो है अरशद शरीफ के कत्ल के हवाले से भी उन्होंने कहा है कि सुप्रीम कोर्ट जो है जुडिशल कमीशन कायम करे, और ऑलरेडी प्राइम मिनिस्टर ने भी इस हवाले से सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस साहब को लिखा हुआ है, एक चिट्ठी जो है लिखी हुई है। और तीसरी डेवलपमेंट यह है कि पिम्स ने जो है वो ऑटोप्सी की रिपोर्ट या पोस्टमार्टम रिपोर्ट जो है अरशद शरीफ की, वो खानदान को फराहम कर दिया है अरशद शरीफ साहब के। और उस हवाले से अब देखना यह है कि कल अदालत के अंदर भी, इस्लामाबाद हाई कोर्ट में भी उसको जमा कराया जाएगा कि क्या तफसीलात हैं और किस तरह से उनके कातलों तक पहुंचा जा सकता है। इन तमाम ये जो कार्रवाई की जा रही है, इस हवाले से हम गुफ्तगू करेंगे। मेरे साथ मौजूद है बैरिस्टर शुएब रज़ाक साहब, वकील हैं आप अरशद शरीफ शहीद के। बहुत शुक्रिया शुएब साहब, आपने हमें टाइम दिया। सबसे पहले तो ये बताएं कि जो रिपोर्ट खानदान को मौसूल हुई है, आपने उसको गो थ्रू कर लिया है? जी, मैं आप गॉन थ्रू इट, और शायद उसके बारे में मुझे इल्म पहले से था, लेकिन वो रिपोर्ट उन्होंने खानदान को दी है। मेरा इसमें मुद्दा ये है कि आई जस्ट वांट टू मेक श्योर कि द सेम रिपोर्ट इज सबमिटेड बिफोर इस्लामाबाद हाई कोर्ट, क्योंकि इस्लामाबाद हाई कोर्ट की डायरेक्शन भी यही होगी कि टू प्रोवाइड अ रिपोर्ट टू द फैमिली, क्योंकि अब हमने इसकी ऑथेंटिसिटी उसी वक्त कंफर्म होगी इफ द सेम इज सबमिटेड बिफोर द इस्लामाबाद हाई कोर्ट, क्योंकि आप कोर्ट के सामने जो डॉक्यूमेंट्स करते हैं तो फिर आप उसको चैलेंज कर सकते हैं ना, उसकी ऑथेंटिसिटी को। तो फैमिली को प्रोवाइड किया। आई जस्ट स्पोक टू द फैमिली और उन्होंने कहा जी हमें दे दी है। मुझे इसका इशू यही है कि दे नीड टू सबमिट द सेम रिपोर्ट, क्योंकि सुबह केस लगा हुआ है, हाई कोर्ट में वो सबमिट करें तो हमें पता चलेगा कि उसके जैसी रिपोर्ट जो है मुझे देख चुका हूँ, लेकिन हम जस्ट वेटिंग कि वो सुबह हाई कोर्ट में भी वही रिपोर्ट पेश करें। इस हवाले से हम कुछ अरसा कबल जो है एक प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे थे इंटीरियर मिनिस्टर, तो उन्होंने भी इस चीज की तस्दीक की थी कि जो इनिशियल इंफॉर्मेशन कलेक्ट करके टीम आई है, 2 रुकनी टीम जो कीनिया गई थी, कि ये एक कत्ल किया गया है उनका, और ये एक वेल प्लान्ड जो था वो मर्डर था। इसमें अभी तक जो 12 किस्म की निशानदेही की गई है कि निशानात जो है उनकी बॉडी पे जो आइडेंटिफाई किए हैं, इट मीन्स के सिर्फ एक बुलेट से नहीं बल्कि उनके ऊपर तशद्दुद की जो बात की जा रही है। और ये पहले भी आपको मालूम है कि कुछ 3-4 तस्वीर जो है वो रिलीज हुई मीडिया के ऊपर, जिसके ऊपर पिम्स के डायरेक्टर ने आके कुछ क्लैरिफाई करने की भी कोशिश की और उन्होंने कहा जी हम इसकी तहकीकात करेंगे, और तहकीकाती कमेटी जो है उसके ऊपर काम कर रही है। तो डू यू थिंक कि ये बात यानी स्टैब्लिश हो जाती है कि वाकई में जिस तरह से शुरू में कीनिया की पुलिस ने जो बात की थी, उससे अब ये बात जो है वो बिल्कुल अया हो चुकी है कि ये एक वेल प्लान मर्डर जो है वो किया गया उनका? देखिए, वो जब वो केनिया की पुलिस, हम जब हाईकोर्ट में पहले दिन ही गए ना, तो केनिया की पुलिस की रिपोर्ट दूसरे दिन आ गई थी, तो मैंने उस वक्त भी कह दिया था कि इससे ज्यादा मुज़क्कर केस बात कहीं हो नहीं सकती। अब इसको कंफर्म भी कर दिया कि हालांकि मुझे गवर्नमेंट की कोई नीयत नहीं लग रही टू इन्वेस्टिगेट द मैटर थॉरली, और ताकि हम किसी नुक्ते पे पहुंच। लेकिन उन्होंने कमेटी जो बनाई है वो तो पहुंची है, कीनिया भी पहुंची है, अभी दुबई गई हुई है। अच्छा, मेरी कमेटी से जाने से पहले भी मुलाकात हुई है, मेरी बाद में भी राब्ता है उनसे,
तो वो तो बहुत सारी बातें हैं, वो मैं कभी कोशिश करें ना कि अल्लाह करे कि कल सुबह हमें रिलीफ मिल जाए कोर्ट से, कोर्ट में वो सबमिट करें। आई वॉज इन टच विद द कमेटी कि वो क्या किन चीजों को डिस्कस कर रहे थे और क्या कर रहे थे। उनकी इनिशियल रिपोर्ट तो यही थी कि वेल प्लान मर्डर था और इसका जो कीनिया पुलिस की वर्जन था उससे कोई ताल्लुक नहीं है। और अभी पोस्टमार्टम रिपोर्ट भी ये कर रही है। हम उसके बारे में, पोस्टमार्टम रिपोर्ट के बारे में ज्यादा डिटेल में नहीं जाना चाहता क्योंकि हमारा नेक्स्ट स्टेप भी बहुत सारे हैं। उसमें जुडिशियल कमीशन है, उसमें रजिस्ट्रेशन ऑफ FIR है, तो अभी मैं उसको ज्यादा डिटेल में डिस्कस नहीं करना चाह रहा। लेकिन उसमें ये बात तो कंफर्म होगी डिस्पाइट द फैक्ट कि आई हैव नो फेथ एज फार एज देयर इंटेंशन इज कंसर्न, द गवर्नमेंट इंटेंशन इज कंसर्न टू इन्वेस्टिगेट द मैटर बाय न्यूट्रल जुडिशियल कमीशन। लेकिन साथ साथ मैं ये भी कहता हूँ कि कम अज कम उन्होंने ये एडमिट किया है कि दिस वॉज ए प्री प्लान मर्डर। तो अब उसका अगर आप गवर्नमेंट इस बात को एडमिट कर रही है कि उनकी जो 2 ऑफिसर, बहुत कॉम्पिटेंट ऑफिसर गए थे पाकिस्तान से, इन्वेस्टिगेट करके वो पहले इंटीरियर मिनिस्टर को मिले, उन्होंने प्राइम मिनिस्टर को रिपोर्ट दी है, उन्होंने एडमिट कर लिया कि ये प्री प्लान मर्डर था, तो इसकी फर्दर इन्वेस्टिगेशन क्यों नहीं हो रही? अभी वो मुझे उनसे बात हुई, उन्होंने कहा जी हम जाके ये भी पता करेंगे कि कौन से लोग उनको दुबई में मिलने आए, हम CCTV कैमरा को भी डिस्कस करेंगे, उसको भी चेक करेंगे। लेकिन मेरे भाई इशू ये है, गवर्नमेंट को इस चीज को, अगर उनकी नीयत है कि एक जुल्म हुआ है, हमारे मुल्क का एक जर्नलिस्ट, एक मायनाज जर्नलिस्ट एक बुरे तरीके से कत्ल हो गया है, तो उसको इन्वेस्टिगेट करना है, तो उसके लिए उनको दे नीड टू शो सम रिजल्ट्स। उन्होंने सिर्फ स्टेटमेंट एक तरफ आप जी शुएब साहब आप कह रहे हैं कि यू आर इन टच विद द पीपल हु आर कलेक्टिंग द इंफॉर्मेशन, 2 ऑफिसर्स की जो आप बात करें, जो टीम जो है गवर्नमेंट ने अभी तक बनाई हुई है, तो इज इट नॉट द पार्ट ऑफ द प्रोसेस ऑफ इन्वेस्टिगेशन के वो चीजें जो इकट्ठी कर ली? और दूसरा, प्राइम मिनिस्टर ने चीफ जस्टिस को खत लिखा है जिसमें उन्होंने सेपरेटली अरशद शरीफ शहीद की जो है तहकीकात के हवाले से उनको कहा है कि जुडिशियल कमीशन बनाएं। तो मतलब आप क्या चाहते हैं इसके अलावा, क्या मतलब वो करें? लेकिन 2 बातें जी, जुडिशियल कमीशन की प्रेयर हमारी पहली पिटीशन में थी जिससे नाम अरशद शरीफ का जस्ते खाकी लेने के लिए अदालत गए थे। ठीक, तो अदालत को अगर आपने कन्विंस करना है कि अदालत के अंदर मैटर पेंडिंग है और उसमें प्रेयर फैमिली की तरफ से ये की जा रही है कि आप जुडिशियल कमीशन अपॉइंट करें। दूसरा, इस्लामाबाद हाई कोर्ट इज द मोस्ट अप्रोप्रिएट फोरम। व्हाई? बिकॉज ऑल द केसेस पेंडिंग are pending before Islamabad High Court. Any matter related to Arshad Sharif and related to all the journalists, these matters they are pending before Islamabad High Court. और Islamabad High Court के पास ही इंफॉर्मेशन है। तो Islamabad High Court का जुडिशियल कमीशन, उसमें प्रेयर भी यही है। तो आप अपने जुडिशियल ऑफिसर को जाके अदालत के सामने बयान दिलवाएं ना कि जी हम जुडिशियल कमीशन बनाना चाहते हैं, तो आप इसमें अदालत यही जुडिशियल कमीशन बना दे। आप सुप्रीम कोर्ट को लिख रहे हैं और साथ साथ ये भी लिख रहे हैं कि सुप्रीम कोर्ट फुल बेंच का कमीशन अपॉइंट करे। और दूसरी बात आपने क्या की कि जब आप जुडिशियल कमीशन का जिक्र करते हैं, दूसरे दिन आप नोटिफिकेशन इंक्वायरी कमीशन की दे देते हैं, विच इज इन अकॉर्डेंस विद 2017 एक्ट। तो जरा थोड़ा सा देख लेना कि अगर आपकी जेन्युइन नीयत है तो आप इस्लामाबाद हाई कोर्ट के किसी हाजिर जज के सामने जुडिशियल कमीशन बना दें और उनके पास मटेरियल भी होगा। क्योंकि ऑल द मैटर्स, इसमें सिर्फ ये भी नहीं देखना ना, आपने बहुत सारे मैटर इन्वेस्टिगेट करने हैं। अगर प्री प्लान मर्डर था, ये आपके इंटीरियर मिनिस्टर कह रहे हैं, तो प्री प्लान क्या कीनिया में हुआ प्री प्लान मर्डर? हु न्यू अरशद शरीफ इन कीनिया? प्री प्लान मर्डर कहाँ से इनिशिएट कहाँ से हुआ? कीनिया से इनिशिएट हुआ। तो आप इसमें बहुत सारी बातें हैं। ये जुडिशियल कमीशन बनेगा, उसकी भी रिकमेंडेशन के बाद आपने कुछ FIR काटनी है जो पाकिस्तान में होंगी। तो ये मैटर इस तरह नहीं हो सकता। अब आप कहना ये चाह रहे हैं कि गवर्नमेंट जुडिशियल कमीशन कायम करे हाई कोर्ट का? मेरे भाई, तो अगर वो सुप्रीम कोर्ट को लिख सकते हैं, एक पिटीशन पेंडिंग है इस्लामाबाद हाई कोर्ट में सीकिंग द गवर्नमेंट टू फॉर्म ए जुडिशियल कमीशन। अगर आपकी नीयत इन्वेस्टिगेट करने की है ना, तो इस्लामाबाद हाई कोर्ट इज द मोस्ट अप्रोप्रिएट फोरम जिसका जुडिशियल कमीशन बने और वो बने। आप सुप्रीम कोर्ट का फुल बेंच कमीशन पाकिस्तान की हिस्ट्री में कभी नहीं हुआ ऐसे। तो सुप्रीम कोर्ट हाई कोर्ट को जी यानी व्यूअर्स के इंफॉर्मेशन के लिए, क्या लीगली सुप्रीम कोर्ट हाई कोर्ट को डायरेक्ट कर सकता है कि आप इसका
कमीशन बनाए? सुप्रीम कोर्ट कर सकता है, लेकिन सुप्रीम कोर्ट उसमें सो मोटो एक्शन लेगी तो कर सकता है ना। और जो दरखास्त दी गई है वो कहा गया फुल बेंच इसको इन्वेस्टिगेट करे। फुल बेंच सो मोटो एक्शन में तो पीटीआई की जो आज की जो एप्लीकेशन है वो भी फिर उसको भी मतलब वो भी सुप्रीम कोर्ट को अगर कर रहे हैं, दरख्वास्त कर रहे हैं, वहां पे सबमिट की है, तो पीटीआई वालों ने आज जो एप्लीकेशन जमा कराई है उसमें उन्होंने अरशद शरीफ साहब की भी हवाले से कहा है कि सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस साहब से कि आप इसकी भी इन्वेस्टिगेशन करें। तो इसका मतलब ये हुआ कि वो भी फिर अप्रोप्रिएट फोरम के पास गवर्नमेंट की तरह नहीं गए। मुझे नहीं पता उन्होंने दरखास्त दी है या 184(3) की एप्लीकेशन दी है, पिटिशन में गए हैं, मुझे नहीं पता वो किस में गए हैं। तो हर दरखास्त के हर पिटिशन के कुछ लवाजमात होते हैं और उसकी कुछ लीगल छोटा सा आखिरी सवाल है कि जो आइडेंटिफाई किया गया है पोस्टमार्टम के अंदर, इट मीन्स कि उनके ऊपर यानी तशद्दुद जो है उसको कंफर्म करती है पोस्टमार्टम की रिपोर्ट जो है? एज फार एज पोस्टमार्टम रिपोर्ट इज कंसर्न उसे कंफर्म करती है। और जो इनिशियल एप्रीहेंशन थी ना, लोगों की एप्रीहेंशन थी, वो उसको कर ये देखें जो बंदा प्री प्लान मर्डर कर रहा है, ठीक है, और उसमें अगर आपको बॉडी के ऊपर ऐसे निशानात मिल रहे हैं तो फिर आप इसको कंफर्म नहीं करेंगे तो क्या कहेंगे। लेकिन मैं साथ साथ ये भी कह रहा हूँ कि अगर इफ दे मेक द सेम स्टेटमेंट बिफोर इस्लामाबाद हाई कोर्ट टुमारो मॉर्निंग, आई वुड बिलीव इट। नाज़रीन, हमसे गुफ्तगू कर रहे थे बैरिस्टर शुएब रज़ाक साहब जो वकील हैं अरशद शरीफ मरहूम के। आज के लिए इतना ही। वहीद हुसैन को प्रोग्राम से इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफिज।